बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। मैंने आपको बताया था कि कल जो दीर बाला के अंदर कन्वेंशन हुआ है, उस कन्वेंशन की वजह से एक इम्पैक्ट डिफरेंट है। यानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने मर्दान में भी वर्कर्स कन्वेंशन किए, बाकी जगहों के ऊपर भी किए, लेकिन कल जो सूरत हाल थी, और मैंने आपको रात की वीडियो बताया था, लग रहा था कि जैसे मीनारे पाकिस्तान के ऊपर जलसा है, ये किसी खैबर पख्तूनख्वा के दूर दराज इलाके के अंदर जलसा नहीं हो रहा। उस जलसे का इम्पैक्ट आया है। क्या इम्पैक्ट आया है? पंजाब जो सुस्त पड़ा हुआ था, पंजाब हल्की पुल्की कोशिश कर रहा था, जैसे लाहौर में हमने दो कन्वेंशन देखे, काना वाला और चादरा वाला। इंतजामिया जो है वो इजाजत नहीं दे रही थी, तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कोई मजाहमत या उस तरफ नहीं जा रही थी। लेकिन खैबर पख्तूनख्वा वालों ने मुसलसल 3-4 कन्वेंशन करके, और बड़े कन्वेंशन, वो कन्वेंशन नहीं कहना चाहिए, जलसे कहना चाहिए। लगता यह है कि पंजाब वालों को जरा झंझोड़ा है, और उसके बाद उन्होंने कहा है कि भाई आप ही जरा करके दिखाओ ना। तो पंजाब की क़यादत को भी और पंजाब वालों को जरा होश आ गई है कि जलसा करना पड़ेगा। अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो लाहौर के अंदर जलसे करने जा रही है, जिसका मतलब यह है कि अब मीनारे पाकिस्तान पे जलसा होगा, जिसका मतलब यह है कि अब मॉल रोड के ऊपर रैलीज होंगी। ये कहां से खबर आई है मैं आपको बताना चाहता हूं, और फिर पेशावर वाला ऐलान भी आपको बताता हूं। लगता यह है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हवाले से हमाद अजहर जो मोस्ट वांटेड है, लेकिन जाहिर है बचे हुए हैं अभी तक, तो उन्होंने रात को ट्वीट किया। उन्होंने कहा कि पूरे पंजाब में जलसों के शेड्यूल का अनकरीब ऐलान किया जाएगा, कारकुनान तैयारियों का आगाज करें। साथ उन्होंने फतह के हवाले से जो आयत है वो भी एक लिखी है। अब इमरान खान ने कहा था कि आप खैबर पख्तूनख्वा में शुरू करो, और वो स्ट्रेटजी कामयाब रही है। कल जो कुछ दीर बाला में हुआ है, लगता यह है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो टीम है, इमरान खान की जो टीम है, उसमें नई जान पड़ गई है, और उसका क्रेडिट जो है वो शेर अफजल मरवत को जाता है। अब उसका नुकसान क्या हुआ, या आप इससे अंदाजा करें कि कल कितना बड़ा जलसा था और कितना कामयाब था कि रात को हुकूमत को इस सिलसिले में वहां पे खैबर पख्तूनख्वा की जो पुलिस है उसको बाकायदा एक मुकदमा दर्ज करना पड़ा है। और वो मुकदमा क्या है? वो मुकदमा कार्य सरकार में मुदाखलत का है, वो मुकदमा पुलिस एहलकारों से उलझने का है। हालांकि तहरीक इंसाफ के लोग जख्मी हुए, उसके ऊपर कुछ नहीं होगा, लेकिन ये मुकदमा इस बात का सबूत है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने कल मजमूई तौर पे वहां पे जो वर्कर्स कन्वेंशन है वो अपना कामयाब किया है, और उसका असर है वो इनको परेशान कर रहा है। अब उसमें शेर अफजल मरवत समेत जो दीगर अफराद हैं उनको उसमें नामजद किया गया है, और साबिक रुकने असम्बली फजल हकीम भी उसके अंदर जो है वो नामजद है। तो ज़ाहिर है ये चीजें तो होंगी, और पीपीसी 188 के तहत ये मुकदमा दर्ज किया गया है, और पीटीआई के काफिले पर वहां पे पुलिस की फायरिंग का इल्जाम लगाया गया है, और ज़िला इंतजामिया ने दफा 144 नाफिज की हुई थी, लेकिन लोगों ने उसके बावजूद वहां पे किया। अब दूसरे नंबर के ऊपर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जरा अगली तरफ जा रही है कि अब मर्दान से, दीर बाला से, उन इलाकों से निकल के, चूंकि पेशावर गढ़ है, आपको याद होगा कि जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत के बाद जो बड़ा जलसा था वो पेशावर में हुआ था। तहरीक इंसाफ जो मीनारे पाकिस्तान है वहां पे तो जलसा बहुत बड़ा होता है, लेकिन लगता यह है कि उस जलसे को सीरियस नहीं लेते, उस जलसे को एक मामूल का जो अमल है उसके तौर के ऊपर लिया जाता है। लेकिन अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इस सिलसिले में 15 दिसंबर का फैसला किया है, और 15 दिसंबर को उन्होंने पेशावर के अंदर जलसा करने का ऐलान कर दिया है। अब 15 दिसंबर के पीछे हिकमत अमली क्या है? क्योंकि तब तक इलेक्शन शेड्यूल का ऐलान हो जाएगा, और जब इलेक्शन शेड्यूल का ऐलान हो जाता है तो आप किसी भी जमात को सियासी रैली, जलसे, जुलूस से नहीं रोक सकते। लेकिन पाकिस्तान के अंदर आइन और कानून की कोई वक़्त या कोई हैसियत नहीं है। अब उसका अंदाजा लगाएं किस बात से? आपने देखा कि तहरीक इंसाफ के साथ क्या कुछ हो रहा है। अब उन्होंने जलसे का ऐलान किया है, तो अनवारुल हक काकर ने रात को इंटरव्यू देते हुए क्या कहा है? अनवारुल हक काकर ने कहा, जी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ समेत किसी भी जमात को जलसों या रैलियों से नहीं रोका गया, और उनके मुताबिक इस्लामाबाद के अंदर किसी किस्म की एक्टिविटी से नहीं रोका गया, और पीटीआई की सियासी जो सरगर्मियां हैं वो करने के हवाले से उनको मुकम्मल आजादी है। बिल्कुल ठीक है। फिर साफ फरमाने लगे कि निगरान हुकूमत किसी एक सियासी जमात को फेवर नहीं कर रही। हालांकि आपके निगरान वजीर दाखिला ये फरमाते हैं कि जनाब नवाज शरीफ के ऊपर तो बेबुनियाद केसेस बने।
آپ فیور کیسے نہیں کر رہے کہ آپ پروٹوکول دے رہے ہیں، اور وہ جو پروٹوکول ہے وہ ایک شخص کے لیے باقی جماعتوں میں. آپ کو ایک مثال دے دیتا ہوں. کل نگران حکومت انوار الحق کاکڑ نے فہد ہارون کو وزیر اعظم کے معاون خصوصی کے طور کے اوپر مقرر کیا ہے. اب یہ جو فہد ہارون صاحب ہیں، یہ ان کی تعیناتی کا نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دیا گیا ہے اور ان کا عہدہ مشیر کے برابر ہوگا. اور آپ کو پتا ہے کہ یہ کیا دیکھیں گے؟ یہ ڈیجیٹل میڈیا کے معاملات دیکھیں گے، کیونکہ ڈیجیٹل میڈیا، سوشل میڈیا بہت بڑی پرابلم بنا ہوا ہے. تو وزیر مملکت کے برابر ان کا عہدہ ہوگا. اور آپ وہ جو صاف فرما رہے تھے کہ ہم کسی ایک سیاسی جماعت کو فیور نہیں کر رہے، ان سے پوچھا جانا چاہیے کہ فہد ہارون تو شہباز شریف کا مشیر تھا، وہ آپ کا معاون خصوصی کیسے بن گیا؟ اس سے آپ اندازہ لگائیں. احد چیمہ، فواد حسن فواد، وہ تارڑ، اس قسم کی بہت ساری مثالیں ہیں. آپ کے کہنے سے کچھ فرق نہیں پڑے گا. اس وقت کابینہ کے اندر مسلم لیگ نون کے لوگ ہیں، اور اگر یہ کہا جائے کہ مسلم لیگ نون کی حکومت ہے انوار الحق کاکڑ کی، تو اس میں کوئی قباحت نہیں ہے. بڑی اس چیز کے اوپر کیا جا سکتا ہے. ہاں، انوار الحق کاکڑ جو ہے وہ گفتار کے غازی تو ہیں، وہ باتونی بھی بہت ہیں، چبا چبا کے ان کو انگریزی بولنے کا بھی بڑا شوق ہے، اور وہ اپنے آپ کو انٹلیکچوئل بھی بہت بڑا سمجھتے ہیں. تو ان کو تو ہم نہیں باتوں سے روک سکتے. ظاہر ہے کہ اس وقت ان کو وزیر اعظم کے منصب کے اوپر بٹھایا گیا ہے، لیکن ہم یہ کر سکتے ہیں کہ آپ کے سامنے جو حقیقت ہے اس چیز کو رکھیں. ہاں، میں نے آپ کو رات کو بھی بتایا تھا، وہ صاحب سیکیورٹی کا بہانہ بنا رہے تھے، اور رات کو انہوں نے کہا کہ امید ہے انتخابات وقت کے اوپر ہوں گے. جب بات امید کے اوپر چلی جائے تو پھر آپ کو سمجھ لینا چاہیے کہ گیم کیا ہو رہی ہے. میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ ان کے ٹاؤٹس اسلام آباد کے اندر کھل کے بتا رہے ہیں کہ فروری میں الیکشن نہیں، مارچ میں الیکشن ہوں گے. اب فروری سے الیکشن مارچ میں کیسے لے کے جانا ہے، یہ بھی کل کہانی ہے. چلے، ہم نے جہاں پہلے پنجاب خیبر پختونخوا کا تماشا دیکھا ہے، ہم یہ تماشا بھی دیکھ لیں گے. ہم نے جہاں پہ قومی اسمبلی ٹوٹنے کے بعد 90 روز میں الیکشن نہ ہونے کا تماشا دیکھا ہے، ہم ایک اور تماشا دیکھ لیں گے. کیونکہ ہم نے اس ملک کو کچھ سنجیدہ چیز کے طور کے اوپر تو چلا نہیں رہے. ہم نے تماش بین ہے، اور ہم نے ایک تماشا گاہ، ایک سرکس جو ہے وہ چل رہی ہے، اور اس میں سب حصہ ڈال رہے ہیں. تو لگتا یہ ہے کہ اس بار بھی وہی صورتحال ہے. چلے، اس بار ایک اور جو سرکس یا تماشا ہے ہم اس کو دیکھ لیں گے. اچھا، ایک خبر میں آپ کو اور بتانا چاہتا ہوں. کل سے سوشل میڈیا کے اوپر ایک شور مچا ہوا ہے کہ چودھری سرور پاکستان تحریک انصاف میں شامل ہو رہے ہیں، یا شامل ہو گئے ہیں، یا ان کو گرین سگنل کا انتظار ہے، یا وہ پریس کانفرنس کریں گے. اب یہ چودھری سرور وہی ہیں جن کو پاکستان تحریک انصاف نے گورنر کے طور کے اوپر پنجاب میں لگایا تھا، اور پھر جب پاکستان تحریک انصاف کی حکومت وہاں پہ اپریل کے مہینے میں آخری سانسیں لے رہی تھی، تو اس وقت ان کو سیک کر دیا گیا تھا. ان کو ان کے عہدے سے ہٹا دیا گیا تھا، نکال دیا گیا تھا. بھلا کیوں؟ میں آپ کو اندر کی خبر دیتا ہوں. اس وقت صاحب مسلم لیگ نون کے ساتھ تارے ملائے ہوئے تھے، اور اس بات کو پکڑ لیا گیا تھا، اور اس بنیاد کے اوپر ان کو نکال کے عمر سرفراز چیمہ کو. اب ہوا کیا ہے کہ چودھری سرور جو ہیں وہ ہر طرف کھیلتے ہیں. ان کی جہانگیر خان ترین سے نہیں بنتی. ان کا وہ جو جہانگیر ترین اور علیم خان والے مسئلے تھے، تو وہ استحکام پاکستان پارٹی، اور پھر اس کے بعد اسکاٹ لینڈ میں صاحب کے بیٹے کی سیاست کا بھی تھوڑا مسئلہ ہے. اوورسیز پاکستانی ہے، اور اوورسیز پاکستانی جو ہیں وہ ایک بڑی کیمپین اس کے خلاف کر رہے ہیں. تو عمران خان کو اندازہ ہے کہ اس مشکل وقت میں جہاں بہت سارے لوگ حکومت گرا رہے تھے اور بہت سارے لوگوں کا کردار تھا، تو اس میں چودھری سرور کے اوپر بھی بڑا سوالیہ نشان اور بہت کچھ ہے. تو لوگوں کی خواہش تو ہو سکتی ہے، لیکن اگر ایسا ہوتا دکھائی نہیں دے رہا. لیکن ایک بات ہے، اس موجودہ صورتحال میں جب ظاہر لوگوں کے لیے مشکلات ہیں طریقے، اگر چودھری سرور کوئی ایسا سٹیپ لیتے ہیں تو یہ بھی ایک بہت بڑی بات ہوگی کہ مشکل وقت، اگر اس وقت ان سے کوئی غلطی ہوئی ہے تو اب مشکل وقت کے اندر وہ تحریک انصاف میں شامل ہو رہے ہیں، تو شاید تحریک انصاف کا ووٹر ان کو کہے جی ویری گڈ، آپ نے یہ تو بہت کمال کر دیا. جب ہم لوگ چھوڑ کے جا رہے ہیں تحریک انصاف میں آ رہے ہیں، تو یہ ابھی تک صرف افواہوں تک کی بات جو ہے وہ ہے. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.